बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लाम आबाद से इस्लाम की बात करने के लिए सैयद जहांगीर शाह सईदी हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं, हमेशा हम आपसे शक्करपड़ियाँ से मुखातिब होते रहते हैं। हमारे खाने के प्रोग्राम होते हैं, नाश्ते के होते हैं, बारबेक्यू के प्रोग्राम होते हैं, दुआया तकारीब होती है। और आज का ये जो हमारा प्रोग्राम है, आप जानते हैं रबीउल शरीफ का महीना आका अलैहिस्सलाम की विलादत बसादत का महीना है, जहाँ पर हम अल्हम्दुलिल्लाह खुशियाँ मना रहे हैं। वहाँ पर इस वक्त सैलाब की वजह से जनूबी पंजाब इस वक्त जो लपेट में है। पहले आपको पता है कि खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर और ये बहुत सारे इलाके कश्मीर के ज़द में थे। इस वक्त जनूबी पंजाब के इलाके। तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो है ये जनूबी पंजाब में जो सैलाब आया हुआ है, बहुत सारी ऐसी माएँ बहनें जो एक चार दीवारी के अंदर रहने वाली थी, पर्दे में रहने वाली थी, झोंपड़ी में रहने वाली थी, उनने हमेशा अपनी इज़्ज़त को जो है महफूज रखा, जो रूखी सूखी पे गुजारा किया। लेकिन इस वक्त वो बड़ी मुश्किल की घड़ी में है। इस वक्त जनाब वो रोडों पे निकले हुए हैं। बड़ी अलीपुर का जो इलाका है, मुझे वहाँ से कहा है कि 80% अलीपुर जो है पानी में डूब चुका है। और इसके अलावा बहुत सारे ऐसे इलाके हैं। जनूबी पंजाब इस वक्त बहुत बड़ी जंग का इलाका, ये बड़ी मुश्किल में है। तो हम ये है कि जहाँ तक जो लोग मदद कर सकते हैं माली तौर पर उनकी सपोर्ट करें, और अगर हम कुछ नहीं करें दुआ तो कर ही सकते हैं। हम दुआ करें उनके लिए, और माली तौर पर भी मैं समझता हूँ कि जो अहले सरवत लोग हैं, जिनको अल्लाह ने माल दिया है, और अपने हाथ से जाकर उनकी मदद करें। और ऐसा ना हो किसी और के हाथ में दे दें, दरमियान में कोई और लोग खा जाएँ। कोशिश करें कि इस मुश्किल घड़ी में हमें अपने भाइयों को तना नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि हजूर की हदीस है, एक मोमिन दूसरे मोमिन के लिए जिस्म की मानिद है। तो जब उन पे मुश्किल है तो हमें उस मुश्किल को, तकलीफ़ को महसूस करना चाहिए। तो अल्लाह ताला हम सब के हाल में रहम फरमाए, करम फरमाए। हम उनके लिए दिल से दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इस मुक़द्दस महीने के सदक़े उन पर करम फरमाए, उनकी गैब से मदद फरमाए। और जो अहले सरवत लोग हैं, अल्लाह उनको तौफीक दे, उनकी मदद करें। और गवर्नमेंट पाकिस्तान से हम अपील करते हैं कि जनाब सियासत से बालातर होकर इस वक्त जनाब जो दुखी लोग हैं उनकी मदद करें। जो इस वक्त जो हमारे हमदर्दी के मुस्तहिक लोग हैं उनके साथ हमदर्दी करें। तो ये मुख्तसर मेरा इंट्रो था। अब मैं मोहतरम नसीम साहब की खिदमत में गुजारिश करता हूँ कि ये सूरह कौसर की तिलावत करेंगे, उसके बाद शाजी नात पेश करेंगे, दुआ करेंगे। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह। जी सैयद तनवीर शाह साहब। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब में साथ मिलकर पढ़े। शाहे मदीना, शाहे मदीना, तैबा के वाली, सारे नबी तेरे दर के सवाली। शाहे मदीना, शाहे मदीना, तेरे लिए ये दुनिया बनी है। नीले फलक की चादर तनी है, नीले फलक की चादर तनी है। तू अगर ना होता, तू अगर ना होता, दुनिया थी खाली, सारे नबी तेरे दर पे सवाली। शाहे मदीना, शाहे मदीना। माशाल्लाह माशाल्लाह। शाह साहब ने बहुत खूबसूरत अंदाज़ में आका अलैहिस्सलाम की विलादत का महीना इस अंदाज़ में माशाल्लाह आमद के हवाले से, और मेरे आका जान कायनात है, वजह तख्लीक कायनात है। हुजूर की हदीस से अल्लाह ने कायनात अपने महबूब के लिए पैदा की। बहुत शुक्रिया शाह साहब। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन
مولا کریم ہمارے اس پروگرام کو شرف قبول عطا فرما، اور ہم دل سے دعا کرتے ہیں مولا اس پروگرام کے وسیلے سے مولا جو سیلاب زدگان ان کی غیب سے مدد فرما، اور جو اہل ثروت حضرات ہیں ان کو مولا ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرما، مدد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم ہم سب کے دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما، پریشانیوں سے دور فرما، ہم سب کو مولا کریم اپنا گھر خانہ کعبہ دکھا، اور مولا حجر اسود کے بوسے نصیب فرما، خانہ کعبہ کا طواف نصیب فرما، صفا مروہ کی صحیح نصیب فرما، اپنے محبوب کی بارگاہ کی حاضری نصیب فرما، سبز گنبد کے نظارے نصیب فرما۔ مولا ہم سب کو سچا اور پکا نمازی بنا، سچا اور پکا عاشق رسول بنا، ہم سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما، پریشانیاں دور فرما۔ مولا سب کے کاروبار میں، رزق میں، عزت میں، مال میں، جان میں، خاندان میں، ایمان میں، دین میں نیک اعمال برکت عطا فرما۔ مولا کریم بیماروں کو صحت کاملہ عطا فرما۔ یاسین صاحب کی اہلیہ بیمار ہے، مولا ان کو صحت کاملہ عطا فرما۔ قرض داروں کو قرض سے نجات عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد نرینہ عطا فرما، پریشان حال لوگوں کو سکون کے دولت سے مالا مال فرما۔ مولا کریم غمگین دلوں کو سکون عطا فرما، بے چین دلوں کو چین عطا فرما، اور مولا کریم جس کی جو پریشانی ہے، جو مشکل ہے، آسان فرما، سب کی دینی اور دنیاوی مشکلات آسان فرما، ہمارے ملک کی خیر فرما، اداروں کی خیر فرما، ہمارے ملک کو دشمنوں کے شر سے بچا۔ مولا کریم پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرما، اسلام کا بول بالا فرما، نظام مصطفیٰ کا بول بالا فرما۔ مولا کریم ہم سب پہ کرم فرما۔ مولا تو خالق ہے، رازق ہے، مالک ہے، دلوں کا حال جانتا ہے، علیم بذات الصدور ہے، عالم الغیب ہے۔ مولا جس کی جو تمنا ہے، جو آرزو ہے، اپنے محبوب کی ولادت کے صدقے مولا سب کی تمنائیں پوری کر دے، سب کی آرزویں پوری کر دے۔ مولا جو مانگا وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا گنبد خضرا کے صدقے، غلاف کعبہ کے صدقے، چہرہ مصطفیٰ کے صدقے، زلف مصطفیٰ کے صدقے، ولادت مصطفیٰ کے صدقے، آمد مصطفیٰ کے صدقے، تمام صحابہ کرام، اہل بیت، ازواج محترمات، اولیاء کرام کے صدقے، حسنین کے نانا کے صدقے، زہرا کے بابا کے صدقے، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وآصحابہ اجمعین۔ آمین۔